अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उमर खान यासर। आप देख रहे हैं फोकस मीडिया। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को आप सब लोग जानते हैं और रमजान मुबारक में वो कई टीवी शोज पे आए और बहुत सारी उन्होंने बातें की। पिछले कई साल से उनके जो क्लिप हैं मुख्तलिफ, जो सहाबा मुख्तलिफ शख्सियात के खिलाफ थे, वो वायरल होते रहे हैं। कुछ जो है वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक उनके जुमले थे। आज एक ट्वीट देखी है मैंने अल्लामा हिशाम इलाही ज़हीर साहब की, जिसमें उन्होंने कहा कि हम एहतजाज की कॉल दे रहे हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के। तो इस हवाले से अल्लामा हिशाम इलाही ज़हीर साहब से बात करेंगे कि वो अचानक उसने ऐसा क्या कर दिया है कि उसके खिलाफ बाकायदा एहतजाज की कॉल दे दी गई है तमाम अहले सुन्नत की तरफ से मुत्तफिक होकर। अल्लामा हिशाम इलाही ज़हीर साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा कई साल से अपने यूट्यूब चैनल पर बैठ के अपनी अकेडमी जेलम के अंदर जो है वो वीडियो बयानात का सिलसिला जारी रखे हुए हैं और आपकी तरफ से वक्तन फवक्तन उसके खिलाफ वीडियो की सूरत में मुख्तलिफ बातें सामने आती रहती हैं। लेकिन अचानक ऐसा क्या हो गया है कि आप लोग सब आले सुन्नत इकट्ठे होके न सिर्फ उसके खिलाफ एफआईआर हुई है, बल्कि आपने कह दिया है कि सेशन कोर्ट में जहां उसकी एफआईआर की हेयरिंग होनी है उसके बाहर धरना दिया जाएगा। अचानक उसने ऐसा क्या कर दिया? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमार भाई, बुनियादी तौर पे आपके इल्म में है कि मिर्जा जहलमी के खिलाफ पहले भी एहतजाज होते रहे और एफआईआर और मुकदमात दर्ज होते रहे, लेकिन बहरहाल उन मुकदमात का खतर खा नतीजा इस लिहाज से नहीं निकल सका था। जो हालिया मुहर्रम में हमने एफआईआर कटवाई थी सैयदना अमीर मुआविया और दीगर साहबा की गुस्ताखी के ऊपर, उसके ऊपर एफआईए ने इनके वारंट वगैरह तो कोई प्रोसेस वगैरह किया लेकिन गिरफ्तार नहीं किया। और आपको पता है मिर्जा जहलमी इलानिया तौर पर धमकियाँ लगाता रहा एक अरसा तक एजेंसियों की कि मैं एजेंसियों के जरिए बंदे उठवा लूंगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा। इस तरह की गुफ्तगू आपके इल्म में है कि वो करता रहे। तो बुनियादी तौर पे हो सकता है कोई ना कोई उसको बचाने के लिए ऐसे लोग मौजूद हों। तो हम ये समझते हैं कि इस मरतबा जो इसने सैयदा आयशा को जालिम कह दिया, इस खबीस और शैतान ने सैयदना तलहा, ज़ुबैर, अशरा मुबशरा साहबियों को और सैयदना अमीर मुआविया को कहा कि ये जहन्नुम की तरफ बुलाने वाले हैं। जो मुअय्यन जन्नती होता है, क्या वो जहन्नुम की तरफ बुलाने वाला होता है? खैर, इसके अलावा इसने कहा कि कुरान पाक बगैर तर्जुमा पढ़ना ऐसे जैसे फ्रेंच में आप गालियाँ देते हैं। फिर कल का छोकरा रसूलुल्लाह को कहना और उसको फिर साबित ना कर सकना, जस्टिफाई ना कर सकना, उसके ऊपर जिद बना लेना कि यहूदियों ने कहा, यहूदियों ने किस किताब में कहा। बहरहाल इसके ऊपर जब मुकदमात दर्ज हुए तो हम ये समझते हैं कि मुकदमात दर्ज होने के बाद मुल्ज़म को अदालत में सफाई का इख्तियार होता है और मुल्ज़म को गिरफ्तार करना इसलिए ज़रूरी होता है कि इस तरह के जो हसास नौइयत के मुकदमात होते हैं उसमें कई मरतबा लोग कानून हाथ में ले लेते हैं। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर आइन की, कानून की बालादस्ती हो, कोई शख्स कानून हाथ में ना ले। होता क्या है हमारे भाई, कानून हाथ में लेने के बहुत से नुकसानात हो जाते हैं। वो बंदा जो पक्का मुजरम हो, मुल्ज़म हो और उसके ऊपर अदालत के जरिए उसको सजा के इम्कान हो, जब उसको कानून कोई हाथ में लेकर कोई ऐसी वैसी हरकत कर देता है तो फिर उसको मजलूम बना दिया जाता है, फिर उसको शहीद का रुतबा दे दिया जाता है, फिर उसको हीरो बना दिया जाता है, हालांकि वो बड़ा जालिम इंसान होता है। लेकिन चूंकि कानून हाथ में ले लिया जाता है तो उसके हक में हर चीज़ चली जाती है। हम ये समझते हैं कि अदालत के जरिए, कानून के जरिए, आइन के जरिए हमारे मुल्क में लॉज मौजूद हैं, तो इसको पकड़ा जाए। क्यों नहीं पकड़ा जाता? क्यों नहीं तफ्तीश की जाती? क्यों नहीं प्रोब की जाती? हर मसलक के अकाबरीन को गालियां देता है, पूरे एक तबका फिक्र को, मौलवियों को इसने कहा कि मौलवियों की कुत्ते जितनी औकात नहीं, इस तरह के अल्फाज बोलता है और लोग ये समझते हैं कि ये फ़िरका वरीयत के खिलाफ है। ये तो फ़िरका वरीयत फैलाने का एक बहुत बड़ा सबब है। और ये एलानिया अपना ताल्लुक उस गिरोह से क्यों नहीं बना लेता कि जिनकी ये आवाज़ बना हुआ है? एलानिया कहते कि भाई मैं राफजी हूँ, मेरा अहले सुन्नत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। हमें भी पता लगे ये अहले सुन्नत का लिबादा ओढ़ कर साहबा के बारे में अगर तबर्रा करेगा तो इसको हम राफजियों को भी तबर्रा करने की इजाज़त नहीं देंगे। इस वतन के अंदर कानून हरकत में आएगा, आइन हरकत में आएगा। तो हम ये समझते हैं कि कानून और आइन को हरकत में लाने के लिए इसके खिलाफ मुअस्सर एहतजाज करने की ज़रूरत है और ये एहतजाज इसकी गिरफ्तारी तक मुल्क के इंशाल्लाह दीगर हिस्सों में भी जारी रहेगा। और 29 अप्रैल को क्योंकि इसके एक मुकदमे की वहाँ पे पेशी है जेहलम में, तो इस हवाले से वहाँ पे जो इत्तेहाद अहले सुन्नत है उन्होंने ये अपील की कि हम तमाम मसालिक से अपील करते हैं, तो हमने उस एहतजाज की तायीद की है ताकि कानूनी तौर पे इसे गिरफ्तार किया जा सके। अल्लामा साहब, बात तो समझ में आ गई, लेकिन इससे पहले भी उसके खिलाफ कई एफआईआर हुई थी, कई दफा सोशल मीडिया पर ट्रेंड चले, अरेस्ट इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा और दीगर तरह से उसके खिलाफ आवाज बुलंद की गई, लेकिन कोई कार्रवाई होती नजर नहीं आती है। हर चीज वाज़ेह हो चुकी है, उसके क्लिप्स सबूत हैं, दलील है इस चीज की, उसके जो गुस्ताखाना जुमले हैं मुकद्दस शख्सियात से मुताल्लिका, लेकिन कभी कार्रवाई नहीं होती है। तो क्या आप समझते हैं कि इस दफा कार्रवाई होगी? और कार्रवाई नहीं होती तो आपका अगला लाया अमल क्या होगा? जी, ये जो आपने सवाल किया ये भी बड़ा वैलिड है। एफआईआर हैं और नतीजा है साबित ना हो सकी। बुनियादी तौर पे हम ये समझते हैं, अगर आपने अब मेरी ज़ाती राय ली है तो तब वाकई इसके पीछे बहुत ज़्यादा हाथ भी थे और खान साहब के दौर में जितनी एफआईआर हुई है वो सारी, यानी उसके ऊपर कोई खतरनाक कार्रवाई भी नहीं हो सकी। हम ये समझते हैं कि इस वक्त जो इसने हालिया गुस्ताखियाँ की हैं उसके अंदर शिद्दत भी बहुत ज़्यादा है और इसकी बदजुबानी बहुत ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है।
دیکھیں ہر مسلک کو الگ الگ کر کے گالی دے رہا ہے، پورے پورے مسلکوں کو گالی دے رہا ہے، وہابیوں کو الگ، دیوبندیوں کو الگ، بریلویوں کو الگ، اہل حدیثوں کو الگ، اور انداز اتنا رقیق گھٹیا اور گرا ہوا ہے کہ میں حیران ہوتا ہوں اس کے ماننے والوں کی عقل کے اوپر ماتم ہے کہ جو بندہ سب و شتم کر رہا ہے اسلاف کے بارے میں کہ میں نے اسلاف کے ختنے چیک کرنے ہیں۔ اب مجھے ایک بات بتائیے، کوئی بات ہے امی عائشہ کو ظالم کہہ دیا، امی عائشہ کو ظالم کہہ دیا اس بدبخت نے اپنی طرف سے، رسول اللہ کے اوپر بہتان باندھا کہ یہ رسول اللہ نے کہا ہے، یہ رسول اللہ کے اوپر جھوٹ باندھتا کہ رسول اللہ نے امیر معاویہ کو جہنم کی طرف بلانے والا کہا۔ یہ جھوٹا کذاب شخص ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کے من گھڑت من چاہی تشریحات کر کے لوگوں کے ذہن میں، مجھے ایک بات بتائیں، ایک شخص دن بھر رات صحابہ کے بارے میں بک بک کر رہا ہو، دن بھر رات، صحابہ مقدسات اہل سنت میں نہیں شامل؟ کیا 1.5 ارب مسلمانوں میں سے 1.25 ارب مسلمانوں کے مقدسات نہیں ہیں؟ ہم ہیٹ سپیچ کس کو کہتے تھے؟ ہم ہیٹ سپیچ اسی کو کہتے تھے کہ آپ کسی کے مقدسات کی توہین نہ کریں۔ یہ اہل سنت کے مشترکہ مقدسات کی توہین کرتا ہے۔ اس بدبخت کو یہی سمجھ نہیں آتی کہ یہ ایک تو رافضی ہے، تو جو مرضی تیرا عقیدہ تو اپنے گھر کے اندر رکھ، تو اگر مقدسات اہل سنت کی توہین کرے گا تو تیرے خلاف احتجاج بھی ہوگا، اور ہم تو بلکہ اس وقت تیری فیور میں ہم تو چاہتے ہیں کوئی قانون ہاتھ میں لے کر کوئی ایسی ویسی حرکت نہ کر گزرے۔ ہم تو انتظامیہ اور اداروں سے بھی کہتے ہیں کہ ایسے بندے کو، اور اس نے پچھلے دنوں ابھی ویڈیو بھی اپلوڈ کیا کہ پولیس ادارے انتظامیہ جناب میری سیکیورٹی کر رہے ہیں۔ تو یہ انتظامیہ پولیس کیا چاہتی ہے وطن کے اندر؟ وہ چاہتی ہے کہ لوگوں کے جذبات اور سینٹیمنٹس پہلے مجروح کیے جائیں، ایک بندہ ان کے مقدسات کی توہین کرتا رہے، اولیاء اللہ کی توہین کرتا رہے، اصحاب رسول کی توہین کرتا رہے، اور جب وہ توہین بڑھ جائے اور پھر اس کو سیکیورٹی اور پروٹیکشن فراہم کی جائے، اس کو بند کیا جائے جیل کے اندر، اگر اس کی جان بچانی بھی ہے اس کو تحفظ دینا تو اس طرح دیا جائے تاکہ عوام کا غصہ چینلائز کیا جا سکے۔ یہ عوامی اشتعال بڑھتا جا رہا ہے، تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا حل یہی ہے کہ اس کو گرفتار کر لیا جائے۔ اگر یہ گرفتار ہو جائے گا، اور اس نے جو آپ کو پہلے یہ بات کی ہے، اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہہ دیا کل کا چھوکرا، کس یہودی نے کس کتاب میں لکھا ہے؟ تو اس کے اوپر تو اگر یہ ثابت نہ کر سکے، یہ ضد کے اوپر اڑ گیا ہے، اس کو ثابت کرنا چاہیے۔ اور جہاں تک آپ کے سوال کا یہ اینگل ہے، اگر یہ نتیجہ خیز نہ ہوا، دیکھیں ہمارے ذمہ جد و جہد ہے، اور ہمارے ذمہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک مسلمان کے اوپر تو جد و جہد ہی ہے، ہم جد و جہد کریں گے، قانونی آئینی، ہمارا راستہ تو آئینی اور قانونی ہے، آپ کو پتا ہمیشہ سے، اور ہم وہ جد و جہد جاری رکھیں گے، اور اس کا تعاقب جاری رہے گا جب تک یہ صحابہ کی توہین کرنے سے بعد نہیں آئے گا، اس کا تعاقب جاری رہے گا۔ اور انشاءاللہ اس دفعہ یہ معاملہ تمام مسالک کے مابین آپ یہ سمجھیں کہ رہنما آپس میں رابطے میں، آل پارٹیز کانفرنسز بھی ہوں گی، اور اس کے اوپر مشترکہ لاہ عمل طے پا گیا ہے کہ اس مرتبہ اس ملزم کو کیفر کردار تک پہنچانا ہے جو پاکستان کے آئین اور قانون میں لکھا ہے۔ احمد صاحب، بات پھر اپنی جگہ پہ کھڑی ہے کہ ہر دفعہ آپ لوگ کہتے ہیں کہ ہم کریں گے، لیکن آپ کے ذہن میں کوئی لاہے عمل بھی تو ہوگا نا، آپ نے اس کو کیسے آگے لے کے چلنا ہے، اس کے بارے میں بتائیے گا ذرا۔ جی، بنیادی طور پر جو طریقہ کار ہے ہمارے بھائی، اس مرتبہ آل پارٹیز کانفرنس بھی ہوگی انشاءاللہ، تو تینوں مسالک کے جو قائدین ہیں وہ بھی اس میں شرکت کریں گے۔ مرکزی جمعیت کے جو دفتر 106 راوی روڈ میں، اس کا ہم نے وینیو بنایا ہے، اور اس کے علاوہ 2 مئی کو فیصل آباد میں بھی پروگرام ہو رہا ہے، اسی طرح لاہور کے اندر بھی پروگرام ہوں گے۔ اگر یہ 29 کو گرفتار ہو جاتا ہے، 29 اپریل کو، تو ظاہر ہے وہ پروگرام پھر دفاع صحابہ اور شان اہل بیت کے اندر منتقل کر لیے جائیں گے، اور اگر نہیں ہوتا تو انشاءاللہ ملک گیر تحریک چلائی جائے گی۔ جی ناظرین، آپ نے علامہ شامل ظہیر صاحب کی گفتگو ملاحظہ فرمائی۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس دفعہ جو اہل سنت کے تمام کا جو اتحاد ہے انجینئر محمد علی مرزا کے خلاف، اور یہ جو ہیئرنگ ہو رہی ہے، اور اس کے بعد علامہ صاحب نے جیسے بتایا کہ اجلاس بھی بلایا جا رہا ہے اہل سنت کا، تو اس حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انجینئر محمد علی مرزا کے خلاف کوئی کارروائی ہوگی یا نہیں ہوگی؟ اور کارروائی نہیں بھی ہوتی تو کیا جو عوامی دباؤ بنا ہوا ہے سوشل میڈیا پہ، اس کے خلاف ٹرینڈز کی صورت میں یا احتجاج کی صورت میں جو ہوگا، اس کے بعد وہ شخص اپنے ان حرکتوں سے باز آئے گا یا نہیں آئے گا؟ کمنٹ باکس کے اندر ہمیں ضرور بتائیے گا۔